रजीम जिन लोगों को 9 मई में मुलव्वस समिति है, उनमें से 25 को पहले फौजी अदालत की तरफ से सज़ा सुनाई गई थी। किसी को 10 साल, किसी को 8 साल, किसी को 9 साल, किसी को 6 साल, किसी को 4 साल, किसी को 2 साल। बाकी जो लोग बचे थे उनकी तादाद थी 60, उनको आज सज़ा सुना दी गई है। उनमें से भी किसी को 10 साल, किसी को 9 साल, किसी को 7 साल, किसी को 8 साल, किसी को 4 साल, किसी को 2 साल की सज़ा सुनाई गई है। बरी किसी को नहीं किया गया, जो प्रेस रिलीज से पता चलता है। इस पर रद्द अमल आना शुरू हो गया है। तहरीक इंसाफ की तरफ से तो इस पर शदीद रद्द अमल नहीं था, लेकिन अतात आर्ट की तरफ से इस पर खुशी का इजहार किया गया है। उनके बस में नहीं था, वरना तो वो भंगड़ा डालना भी शुरू कर देते। तो बाकी मरीम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से अभी इस पर कोई रद्द अमल नहीं आया। वो सबसे ज़्यादा खुश होने वाली खातून है, लेकिन उनका रद्द अमल उस वक्त आएगा जब इमरान खान को ऐसे ही ऐसे भी सख्त सज़ा सुना दी जाएगी। मैं आपके सामने पहले इन लोगों के नाम रख देता हूँ। हसन न्याजी को 10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। अब्बास फारूक, जिसका बेटा इसकी हिरासत के दौरान इसके दुख की वजह से, इसकी दूरी की वजह से वो जाँ बहक हो गया था, उसको 2 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। अब्बास फारूक का भाई शहजाद फारूक, उसने इलेक्शन लड़ा था, वो जीत गया। इसके बावजूद भी उनके साथ भी वही हुआ जो बाकी फॉर्म 47 वालों की तरफ से किया गया। बहरहाल वो हार गए थे। मैं आपके सामने अभी इन लोगों के नाम रखता हूँ जिनको सज़ाएं सुनाई गई हैं, और कितनी कितनी सज़ा है वो भी आपके सामने में रख। जिनाह हाउस हमले में मुलव्वस हसन न्याजी, जो हफीजुल्लाह न्याजी के बेटे और इमरान खान के भांजे हैं, उनको 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। ये सब की सज़ाएं बामुशक्कत सज़ाएं हैं, और किसी को लाहौर जिनाह हाउस पर हमले में मुलव्वस करार दिया गया है, कोई GHQ में और कई दीगर तनसीबात में। हमने इनकी वल्दियत भी छोड़ दी है, और इसके साथ साथ जहाँ पे इन्होंने हमला किया वो मकाम भी नहीं बता रहे। मोहम्मद अरसलान को 7 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड जावेद अकरम, रईस अहमद, अर्जम जुनेद, मोहम्मद उमैर, मोहम्मद रहीम और अली रज़ा को 6 साल कैद बामुशक्कत। नुमान शाह को 4 साल कैद। ग्रुप कैप्टन रिटायर्ड अहमद मोहसन, मियाँ अब्बास फारूक और हैदर मजीद को 2 साल कैद बामुशक्कत। सैयद हसन शाह को 9 साल कैद। राजा दानिश और मोहम्मद अब्दुल्ला को 4 साल। सकलैन हैदर, अमीन शाह, इज़्ज़त गुल, नेक मोहम्मद, रहीमुल्लाह, खालिद नवाज, इकरामुल्लाह 9 साल कैद की सज़ा इनको सुनाई गई है। जैसे कि कहा कि हर किसी को बामुशक्कत भी ये सज़ा है। खुरम लियाकत को 4 साल कैद। हामिद अली और पीरजादा मोहम्मद इसाक भुट्टा को 3 साल कैद। अली हुसैन को 7 साल कैद। जाहिद खान को 2 साल कैद बामुशक्कत। हेडक्वार्टर दीर स्काउट तेमरगढ़ा पर हमले में मुलव्वस सोहराब खान को 4 साल कैद। मोहम्मद अलियास को 2 साल कैद। ज़कर हुसैन और गौहर रहमान को 7 साल कैद बामुशक्कत। रईस अहमद को 4 साल कैद। PF मियांवाली हमले में मुलव्वस फ़हीम साजिद को 8 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। फहद इमरान को 9 साल कैद। मोहम्मद सलमान, हमजा शरीफ और अमजद अली को 2 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। मोहम्मद अहमद, सुफियान अदरीस और मोहम्मद वकास को 2 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। और आखिर में FC कैंट पेशावर के मरकज़ी दरवाजे पर हमले में मुलव्वस मोहम्मद अयाज को 2 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। ये आपके सामने इन लोगों के नामों के साथ उनकी सज़ाओं के बारे में बता दिया गया। ज़्यादा से ज़्यादा ये लोग 3 माह तक कैद रह सकेंगे। उसके बाद इनका क्या होगा? कुछ लोगों को शायद ये नज़र आता है कि इनके केस से सिविल अदालतों में जाएंगे, हाई कोर्ट में जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, इससे पहले लोअर कोर्ट्स में जाएंगे, तो वो इनकी सज़ाओं को माफ़ कर देगी। लेकिन मैं इस तरह से नहीं सोचता। मुझे ये नज़र आता है कि जनरल आसिम मुनीर के पास ये केस जाएंगे, और जनरल आसिम मुनीर 1-1.5-2 माह में इन सब लोगों की सज़ा अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए माफ़ कर देंगे, क्योंकि इन लोगों की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, रजीम की तरफ से इबरत का निशान बनाना था इन लोगों को, ताकि दूसरे लोग इबरत पकड़ें और उनको पता चल जाए कि उनके साथ क्या हो सकता है। जैसे जनरल फैज़ हमीद, उसका तराह निकालने के लिए और इमरान खान को खौफज़दा करने के लिए ये सज़ाएं सुनाई गई हैं। 1-2 माह में हालात नॉर्मलाइजेशन की तरफ जाएंगे तो जनरल आसिम मुनीर साहब वो इन लोगों की अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए सज़ाएं माफ़ कर देंगे। इसके अलावा भी पाकिस्तान है, कुछ भी हो सकता है। बहरहाल ज़्यादा से ज़्यादा ये लोग 3 माह तक कैद रहेंगे, और इसके साथ अपने घरों को वापस ये लोग चले जाएंगे। तो बाकी जैसा कि हमने ये भी कहा कि इनके लवाहिकीन उन्होंने कलमा शुक्र अदा किया। ये कैसे हो सकता है कि इन बच्चों को, इन लड़कों को, इन लोगों को 10-10 साल, 8-8 साल या जितनी भी है बामुशक्कत सज़ा सुनाई गई है, और उनके घर वाले इस पर
کلمہ شکر ادا کریں، جیسا کہ طارق صاحب کی طرف سے اس پر خوشی کا اظہار کیا گیا ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کے گھر میں اس وقت روشنیاں اور کہکشائیں اتریں گی جب عمران خان کو سزا سنا دی جائے گی اور عمران خان ان کی سیاست کے راستے سے ان کی خواہش کے مطابق ہٹ جائیں گے۔ اس طرح سے ایسا ہونا ویسے ممکن نظر نہیں آتا۔ گھر والے کیسے کلمہ شکر ادا کر رہے ہوں گے؟ وہ اس لیے جب تک یہ لوگ 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا یہ حراست میں تھے، جب سے یہ لوگ فوج کے پاس گئے تھے، ایک تو ان کے ساتھ ملاقات نہیں ہوتی تھی، اگر ملاقات ہوتی تھی تو ان کے سر کے اوپر جو بھی رکھا جاتا تھا وہ بھی ایک تکلیف دہ چیز تھی، اور ہاتھ کڑیوں میں ان کے ساتھ ملاقات کروائی جاتی تھی۔ کسی کے آگے ہاتھ کڑیوں میں باندھے ہوتے تھے، کسی کے پیچھے باندھے ہوتے تھے۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ملنے جانے والوں کے لیے کتنے زیادہ یہ سارا کرب کی بات ہوگی، کرب کا مقام ہوگا۔ تو اب یہ لوگ جیل میں ہوں گے تو وہاں پہ ان کے ساتھ ملاقات بھی ان کی آسانی کے ساتھ ہو جایا کرے گی، اور جس طرح سے یہ بتایا جاتا ہے کہ وہاں پہ ان کے ساتھ جبر ہوتا تھا اس طرح کا جبر یہاں عدالتوں میں نہیں ہوگا۔ ان کے ساتھ ملاقات ہوگی، آتے جاتے رہیں گے، کھانا لے جائیں گے، چیزیں استعمال کی ان کو پہنچا دیں گے۔ تو اس لیے ان لوگوں کی طرف سے ویسے سزاؤں پر تو کوئی بھی لواحقین خصوصی طور پر مطمئن نہیں ہو سکتے، لیکن ان کے لیے یہ ایک راستہ کھل گیا کہ اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ یا جو بھی ہیں ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہو سکے گی۔ تو چلتے چلتے عمران خان کے حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ علیمہ خان کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان نے اپنے وکلاء کے ساتھ بات کرتے ہوئے، پارٹی کے لیڈروں کے ساتھ بات کرتے ہوئے اور ان کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ عمران خان کی طرف سے کہا گیا کہ یہ اعلان ہم نے 22 دسمبر سے کیا تھا تو اسی سے میں کنٹینیو کر رہا ہوں، ان کے ساتھ ہمارے مذاکرات جاری رہیں گے۔ تو شاید پریشر بڑھانے کے لیے انہوں نے کہا کہ جس طرح سے میں نے سول نافرمانی اس کو کہہ رہے ہیں اس کا اعلان کیا ہے، وہ پاکستان سے جو باہر لوگ ہیں انہوں نے جو پاکستان پیسے بھجوانے تھے ان کو روک دیا گیا۔ اس حد تک تو سول نافرمانی کی تحریک عمران خان کی طرف سے جاری ہے، اس کے ساتھ ہمارا اتفاق تو نہیں ہے، لیکن عمران خان نے جو کچھ کہا اس پر ہم بات کر رہے ہیں۔ تو باقی علیمہ خان نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ مجھے اپنی رہائی کی کوئی پرواہ اور فکر نہیں ہے، ہمارے یہ مطالبات ہیں کہ ان لوگوں کو رہا کیا جائے جن پر کچے کیسز بنائے گئے ہیں، جن کو بے گناہ گرفتار کیا گیا ہے، ان سارے لوگوں کو رہا کیا جائے، اور 9 مئی اور اس کے ساتھ ساتھ 25 نومبر کے حوالے سے جو کچھ ہوا اس پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے 3 سینئر ترین ججوں پر جو سپریم کورٹ کے ہیں۔ تو یہ 2 مطالبات ہیں۔ عمران خان نے اپنی طرف سے کہہ دیا کہ مجھے رہائی کی ضرورت نہیں ہے، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ مجھے بنی گالہ میں یا پشاور میں نظر بند کر دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرے لیے بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ اجازت دی اور انتظار کیجئے کہ 9 مئی میں ملوث جن لوگوں کو سزائیں دی گئی ہیں وہ کب رہا ہوتے ہیں۔ چلتے چلتے یہ بھی بات کر لیں کہ عطا تارڑ کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس کے ماسٹر مائنڈ کو بھی کٹہرے میں لانا چاہیے، ان کا اشارہ عمران خان کی طرف ہے، جبکہ تحریک انصاف کہتی ہے، عمران خان کہتی ہے کہ اس کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے۔ تو اصل ماسٹر مائنڈ کون ہے؟ کچھ تو محسن نقوی کا نام لے رہے ہیں، تو ان سے پوچھ لیا جائے عطا تارڑ صاحب سے، یہ اس کھوتی کے اوپر ہاتھ رکھ کر کہہ دیں کہ عمران خان ماسٹر مائنڈ ہے یا پھر محسن نقوی ماسٹر مائنڈ ہے، کس کھوتی کے اوپر؟ وہی کھوتی جس کے حوالے سے ان کے علاقے میں اور تھوڑا سا پرے چلے جائیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ میں تیری کوئی کھوتی نو ہاتھ لایا ہے، تو اتنا بڑا جرم یہ سمجھا جاتا ہے کھوتی کو ہاتھ لگانے کا۔ تو یہ عطا تارڑ صاحب اسی کھوتی کے اوپر ہاتھ رکھ کے کہہ دیں، لوگ مان لیں گے، کیونکہ کھوتی پر ہاتھ رکھ کے یہ جھوٹ نہیں بولیں گے۔ تو باقی اپنی اولاد کے سر پر ہاتھ رکھ کے یہ جھوٹ بول سکتے ہیں، لیکن کھوتی کے سر پر ہاتھ رکھ کے، اس کی پیٹھ پر ہاتھ رکھ کے عطا تارڑ صاحب جھوٹ نہیں بولیں گے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔